शहर से बाहर निकली तो कुछ सुकून महसूस हुआ, क्योंकि शोर, हंगामा और गर्मी की वजह से सांस लेने में भी मुश्किल पेश आ रही थी। लोगों के सामने हाथ फैलाते और खाने के लिए मांगते हुए मुझे अब शर्म नहीं आती थी, क्योंकि यही मेरा पेशा था। सड़क के किनारे एक दरख्त के नीचे मैं बैठ गई। कुछ देर आराम करना चाहती थी और उसके बाद शहर के दूसरे हिस्से की तरफ भीख मांगने के लिए भी जाना था। इस कदर गर्मी थी कि सांस लेना भी मुश्किल हो रहा था। दरख्त के साए के नीचे बैठी तो सुकून महसूस होने लगा। अचानक एक लड़का दरख्त के नीचे आकर खड़ा हुआ। वो भी शायद गर्मी से बचने के लिए आया था। बिल्कुल भी मेरी तरफ मुतवज्जे नहीं था। खूबसूरत और कीमती लिबास पहने उस लड़के को देखकर मैं कुछ हैरान हुई थी, क्योंकि वो किसी गाड़ी से उतरकर नहीं आया था। अगर वो किसी गाड़ी से उतरकर आया होता तो मुझे उसकी गाड़ी दिखाई दे रही होती। उसने जो परफ्यूम लगाई थी उसकी खुशबू मेरे चारों तरफ बिखर गई थी। मैं जल्दी से आगे बढ़ी और उसके करीब आकर खड़ी हो गई। उसने मेरी तरफ देखा तो मैंने जल्दी से उसके सामने हाथ फैला दिए। मैं भूखी हूँ, कुछ खाने के लिए दे दो, कोई पैसा दे दो। वो मेरी खुली हथेली की तरफ देखने लगा और फिर मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हें भूख लगी है तो खाना खा लेती, भूखी क्यों बैठी हुई हो। आदत के मुताबिक जल्दी से मैंने अपनी आंखों में आंसू भर लिए और इंतहाई दुखी लहजे से कहा, मैं भूखी हूँ, खाना खाना चाहती हूँ, इसीलिए तो तुझसे पैसे मांग रही हूँ। अगर मेरे पास पैसे होते तो कब का खा चुकी होती। मेरी बात सुनकर वो हंसने लगा और हंसते हुए कहा, तेरे पास पैसे मौजूद हैं, लेकिन तू इसी इंतज़ार में है कि कोई तुझे खाना खरीद कर दे दे और तू खा ले, ताकि तेरे पैसे बच जाएं। उसकी बात सुनकर मैं हैरान हुई और चंद कदम पीछे हट गई कि ऐसा ना हो कि मुझसे मेरे पैसे ही छीन ले। सारा दिन बहुत मेहनत से लोगों से भीख मांग मांग कर मैंने पैसे कमाए थे। हैरत से उसके चेहरे की तरफ देखते हुए मैंने पूछा, तुझसे किसने कह दिया कि मेरे पास पैसे हैं? मेरे पास कुछ भी नहीं है। मेरे माँ बाप के पास भी कुछ नहीं है। अगर होता तो हम भी आराम से घर बैठकर खाना खाते, इस गर्मी में सारा दिन इधर से उधर न फिरते। वो मेरी तरफ संजीदगी से देखने लगा और समझाते हुए कहा कि तुम एक अच्छी सेहतमंद लड़की हो, ये किस काम पर लगी हो? भीख मांगने से कुछ नहीं बनता। मेहनत मजदूरी करने की आदत डालो। मेहनत करने वाला ही ज़िंदगी में कामयाब होता है। उसकी बात सुनकर मुझे मायूसी हुई, क्योंकि मुझे ऐसे लग रहा था कि वो मुझे भीख में कुछ भी नहीं देगा, सिर्फ मशवरे देकर ही टाल देगा। मुझे तो लगता है कि तू किसी और ही सयारे से आया है। क्या तुझे नहीं पता कि मुल्क में कितनी महंगाई है और बेरोज़गारी कितनी है? करने को कोई काम नहीं मिलता, और अगर कोई मजदूरी मिल भी जाए तो इतनी मामूली सी रकम दी जाती है कि जिससे एक वक्त का खाना भी नहीं मिलता। तूने मेरी मदद करनी है तो ठीक है, वरना मशवरे ना दे। उसकी बात का बुरा मनाते हुए मैंने कहा और कुछ ही थोड़ी दूर जाकर खड़ी हो गई। वो मेरे करीब आया, अपनी जेब में हाथ डालकर कुछ निकाला, मेरी तरफ देखते हुए कहा कि अपनी हथेली मेरे सामने करो, तुम्हें एक ऐसी चीज़ दूंगा जो तुम्हारी ज़िंदगी बदल कर रख देगी। मुझे उस पर यकीन तो नहीं आ रहा था, लेकिन फिर भी उसके कहने पर अपनी हथेली उसके सामने रख दी तो उसने एक इंतहाई चमकती हुई चीज़ मेरे हाथ पर रखी। मैं उस चीज़ को हैरत से देखने लगी। ये क्या है? क्या ये कोई पत्थर है जो बहुत ज़्यादा चमक रहा है? छोटे से पत्थर नुमा कंकर को अपने हाथ में पकड़ते हुए मैंने पूछा, क्योंकि उसमें से बहुत ज़्यादा रोशनी फूट रही थी। नहीं, ये पत्थर नहीं है, ये बहुत ख़ास चीज़ है। मैंने तुम्हें ऐसा तोहफ़ा दिया जिसे तुम हमेशा याद रखोगी, उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। मैंने उलट पलट कर उस कंकर नुमा पत्थर को देखा। अगर ये पत्थर नहीं है तो फिर ये क्या है? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा था। क्या ये कोई कीमती हीरा है? अगर मैं इसे बेच दूंगी तो मुझे बहुत पैसा मिलेगा। उसके चेहरे की तरफ देखते हुए मैंने पूछा, अरे नहीं नहीं, ये कोई हीरा नहीं है, कोई पत्थर नहीं है, बस तोहफ़ा है। तोहफ़ा, इसे अपने पास संभाल कर रखना। जल्द तुम्हें इस बात का पता चल जाएगा कि ये क्या चीज़ है। और हाँ, कान खोल कर सुन लो, अगर इसे बेचने की कोशिश की या खुद से दूर करने की कोशिश की तो तुम्हारा बहुत बुरा हाल हो जाएगा। ये भी हो सकता है कि तुम जिंदा ही ना बचो। मेरी आंखों में आंखें डालकर कहते हुए उसने कहा। उसकी बात सुनकर तो मैं घबरा गई। तभी हैरत और फिक्र से उसके चेहरे की तरफ देखने लगी। मुझे नज़रअंदाज करते हुए वो आगे बढ़ गया था। न जाने वो कहाँ जा रहा था। मैंने हाथ में पकड़े हुए उस कंकर नुमा पत्थर को एक बार फिर से गौर से देखा, लेकिन कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या चीज़ है। गर्दन घुमाकर उस तरफ देखा जहाँ पर वो लड़का जा रहा था।
तो हैरत ज़दा रह गई क्योंकि वो मुझे दिखाई नहीं दे रहा था। न जाने अचानक ही कहाँ चला गया था। इधर उधर मैं देखने लगी लेकिन वो कहीं भी दिखाई नहीं दिया। उस कंकड़ नुमा पत्थर को मैंने अपने दुपट्टे के पल्लू से बांधा। कुछ देर आराम करने के बाद मैं दोबारा से अपने काम के लिए निकल खड़ी हुई। हम 10 बहन भाई थे और हम सारे ही भीख मांगने का काम करते थे। मुझसे बड़ी 2 बहनें और भी थी जिन्हें अम्मा ने किसी के घर काम करने के लिए छोड़ दिया था। वो सारा दिन लोगों के घरों में काम करती थी और बाकी बहन भाई और मैं बाज़ारों में मारे मारे फिरते रहते थे। अब्बा को फोत हुए 2 साल से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका था, लेकिन जब अब्बा ज़िंदा था तभी नशा करने के अलावा और उसे कोई काम नहीं था। औलाद की ज़िम्मेदारी अब्बा के सर पर मौजूद ही नहीं थी, बल्कि अब्बा के नशे के पैसे पूरे करना भी हमारी ज़िम्मेदारी होती। अम्मा जब अब्बा को पैसे ना देती तो फिर दोनों मियाँ बीवी में खूब लड़ाई होती, एक दूसरे को बुरा भला कहते और फिर अब्बा गुस्से में आकर अम्मा को मारना पीटना शुरू कर देता। अब्बा से मार खाकर अब अम्मा की हड्डियां भी दुखने लगी थी। यही वजह थी कि अब वो कोई काम करने के काबिल नहीं रही थी। सारा दिन झुग्गी में पड़ी रहती और हमारी वापसी का इंतज़ार करती रहती। अम्मा अब हम बहनों के लिए रिश्ते भी तलाश कर रही थी ताकि जल्द से जल्द वो बेटियों के फ़र्ज से तो फारिग हो जाएं। सारा दिन गलियों में भीख मांगते रहने के बाद शाम होने से पहले मैं अपनी झुग्गी तक पहुंच गई थी। आहिस्ता आहिस्ता बाकी बहन भाई भी घर आना शुरू हो गए थे। सबको बड़ी शदीद भूख लग रही थी। अम्मा ने हमारे लिए खाना बनाया हुआ था। खाना खाने के बाद हम सब आराम करने के लिए लेट गए। मुझे तो शदीद नींद आ रही थी, सारे दिन की थकी हुई थी। बिस्तर मिलते ही सो गई। रात का न जाने कौन सा पहर था जब मेरी आँख खुली। बहुत गर्मी हो रही थी। आज न जाने क्यों रात भी बहुत गर्म थी। सब सो रहे थे, एक मैं थी जिसे गर्मी लग रही थी। पसीने से बुरा हाल हो रहा था। दुपट्टे के कोने से चेहरे पर आया पसीना साफ करने लगी तो उस अजनबी लड़के का दिया हुआ वो छोटा सा चमकता हुआ पत्थर मेरे चेहरे से टकराया तो मुझे याद आ गया। कुछ सोचते हुए मैं दुपट्टे का पल्लू खोलने लगी। जैसे ही गिर्रा खुली तो मेरे आसपास रोशनी बिखर गई। मैं हैरत से देखने लगी। वो छोटा सा पत्थर किसी तेज़ बल्ब की तरह चमक रहा था। मैंने उसे जल्दी से दोबारा से कपड़े में छुपा दिया। मुझे अंदेशा था कि घर वालों की आंख न खुल जाए और सब मुझसे उस पत्थर के बारे में पूछने लगे। अब तो मुझे नींद ही नहीं आ रही थी। मैं मुसलसल उस छोटे से पत्थर के बारे में ही सोच रही थी। उस अजनबी शख्स ने बिल्कुल ठीक कहा था। ये बहुत कीमती पत्थर है क्योंकि मैंने तो कभी इतनी रोशनी वाला पत्थर नहीं देखा था। मुझे उस अजनबी शख्स पर बहुत गुस्सा आ रहा था। अगर मुझे बता देता या समझा देता कि ये क्या चीज़ है और इसको किस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है या मैं इससे किस तरह फ़ायदा हासिल कर सकती हूँ तो मेरा भी कोई फ़ायदा हो जाता। बहुत देर गुजर गई थी लेकिन मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैं मुसलसल उसी पत्थर के बारे में सोच रही थी। सुबह मामूल के मुताबिक मैं काम पर आ गई। आज मौसम कुछ बेहतर था क्योंकि बादल छाए हुए थे और हल्की हल्की हवा भी चल रही थी। मैं उस दरख्त के नीचे दोबारा आकर बैठ गई। आज फिर मुझे उसी शख्स का इंतज़ार था। बहुत देर तक दरख्त के नीचे बैठी रही लेकिन वो ना आया और ना जाने कहाँ चला गया था। उसका दिया हुआ छोटा सा पत्थर अब भी मेरे दुपट्टे के पल्लू से बांधा हुआ था। मैंने उसे थोड़ा सा खोलकर देखा तो उस वक्त भी बहुत रोशन और चमकदार था वो। मैं सारा दिन उसे इधर उधर तलाश करती रही और दिल ही दिल में दुआएं मांगती रही कि काश वो मुझे कहीं दिखाई दे दे। सुबह से शाम हो गई थी और मैं मायूस होकर घर लौट आई क्योंकि मैं उस अजनबी शख्स के ना मिलने की वजह से बहुत परेशान थी। अगर मेरी उससे मुलाकात हो जाती तो मैं उससे इस पत्थर के बारे में ज़रूर पूछती। अभी तो ये मेरे किसी काम का नहीं था और उसने मुझे मना किया था कि मैं उसे बेच नहीं सकती, ना ही किसी और को दे सकती हूँ। अचानक मेरे जहन में ख्याल आया कि मुझे इस पत्थर को कम से कम किसी शख्स को दिखाना चाहिए, शायद कुछ मालूमात ही मिल जाए जो मेरे लिए मुफीद साबित हो। मैंने दिल ही दिल में फ़ैसला कर लिया कि कल शहर में किसी को ज़रूर मैं इस पत्थर को चेक करवाऊंगी। अब मैं कुछ मुतमईन हो गई और सोने की कोशिश करने लगी। अभी मुझे सोए हुए कुछ ही देर हुई थी कि मुझे ऐसे लगा कि कोई मुझे जगाने की कोशिश कर रहा है। किसी ने मुझे ज़ोर से झिंझोड़ा था। मैंने जल्दी से आंखें खोल दी और इर्द गिर्द देखने लगी। सब घर वाले गहरी नींद सो रहे थे, लेकिन न जाने मेरी आंखें क्यों खुल गई थी।
میں اٹھ کر بیٹھ گئی۔ مجھے سخت نیند آ رہی تھی۔ ادھر ادھر دیکھ کر دوبارہ سونے کے لیے لیٹ گئی۔ مجھے ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ میں ہوا میں اڑ رہی ہوں۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا بہت اچھی محسوس ہو رہی تھی۔ موسم کا اثر تھا کہ میں گہری نیند میں جانے لگی، لیکن نیند میں بھی مجھے ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ کسی نرم بستر پر لیٹی ہوں۔ اس سکون کو محسوس کرتے ہوئے میں میٹھی نیند میں جا رہی تھی جب اچانک ہی میرے کانوں میں ایک اجنبی آواز سنائی دی۔ کب تک سوتی رہو گی؟ اب اٹھ بھی جاؤ، میں تمہارے جاگنے کا انتظار کر رہا ہوں۔ میں نے جلدی سے آنکھیں کھول دی۔ آنکھیں کھولتے ہی میں حیرت زدہ رہ گئی، کیونکہ میں اپنے گھر میں نہیں تھی۔ میں تو اپنی جھونپڑی کے باہر کچے صحن میں سو رہی تھی، لیکن جب میری آنکھ کھلی تو ایک خوبصورت اور روشن کمرے میں لیٹی تھی۔ میں حیرت سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ میرے سامنے وہی اجنبی لڑکا کھڑا تھا جس نے مجھے پتھر تحفے میں دیا تھا۔ میں حیرت سے اس کے چہرے کی طرف دیکھتی رہی اور کبھی اس خوبصورت کمرے کی طرف دیکھنے لگتی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کہاں پر ہوں، میں یہاں پر کیسے آ گئی۔ اس نے میرے چہرے پر حیرت اور خوف کے اثرات دیکھے تو مسکراتے ہوئے کہا، تم میرے گھر پر ہو، میں تمہیں یہاں تک لے کر آیا ہوں، اس لیے تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ مجھے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ تم مجھے یہاں کیوں لے کر آئے ہو؟ اماں کی آنکھ کھل گئی اور انہوں نے دیکھا کہ میں بستر پر موجود نہیں ہوں تو وہ مجھے تلاش کرنے لگیں گی، بلکہ بہت پریشان ہو جائیں گی۔ تم مجھے واپس میرے گھر بھیج دو۔ فکر مندانہ انداز سے میں نے کہا، اس کی فکر تم مت کرو، تمہارے گھر والوں کو کبھی بھی اس بات کا علم نہیں ہوگا کہ تم ان کے درمیان موجود نہیں ہو۔ اس نے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا، تم کون ہو اور مجھے یہاں کیوں لے کر آئے ہو؟ تم نے جو پتھر مجھے تحفے میں دیا تھا میں اس کا کیا کروں؟ اگر وہ قیمتی ہے، بہت نایاب بھی ہے، لیکن میں اس کو فروخت نہیں کر سکتی تو میرے کس کام کا؟ اس کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے تیزی سے کہا، ایک ہی سانس میں تم نے مجھ سے سارا کچھ پوچھ لیا۔ اب تم خود ہی بتاؤ کہ پہلے اس پتھر کے بارے میں بتاؤں یا پہلے اپنے بارے میں بتاؤں؟ میری جلد بازی پر مسکراتے ہوئے اس نے مجھے کہا، مجھے تم اپنے بارے میں بتاؤ کہ تم کون ہو۔ تمہیں میرے بارے میں سب کچھ پتہ چل جائے گا، لیکن اس سے پہلے تم اٹھو اور جلدی سے یہ گندے کپڑے چینج کر کے خوبصورت لباس پہنو، اس کے بعد تمہیں سب کچھ خود بتا دوں گا۔ اپنے بارے میں اب کچھ بتانے کے بجائے وہ مجھے لباس تبدیل کرنے کو کہہ رہا تھا، اور میں حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگی، کیونکہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اب اٹھ بھی جاؤ، کیوں دیر کر رہی ہو؟ اگر زیادہ دیر ہو گئی تو تمہارے لیے ہی مسئلہ بنے گا، پھر نہ کہنا کہ میں نے تمہیں کچھ بتایا نہیں۔ جلدی جلدی کا شور مچاتے ہوئے اس نے کہا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میں اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ اس دروازے سے اندر چلی جاؤ، وہاں پر تمہیں پہننے کے لیے کپڑے مل جائیں گے، ساتھ ہی واش روم بھی ہے، تم نہا لینا۔ مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ تمہیں نہائے ہوئے بہت دن گزر چکے ہیں۔ بھیک مانگنا یا لوگوں کے گھروں میں کام کرنا ایک الگ بات ہے، لیکن خود کو صاف ستھرا رکھنا یہ تو بہت ضروری ہے۔ یہ بھی ضروری نہیں کہ غریب انسان گندا رہے، وہ مجھے سمجھاتے ہوئے کہہ رہا تھا، لیکن اس وقت مجھے اس کی بات سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اس کے بتائے ہوئے دروازے سے میں اندر داخل ہوئی تو سامنے ہی ہینگر پر ایک خوبصورت ڈریس لٹک رہا تھا۔ میں حیرت سے کبھی اس ڈریس کو دیکھتی اور کبھی سامنے لگے آئینے میں خود پر نظر ڈالتی۔ نہانے کے بعد میں نے وہ خوبصورت لباس پہن لیا۔ یہ کہنا بالکل غلط نہیں ہوگا کہ ایسا خوبصورت لباس میں اپنی زندگی میں پہلی بار پہن رہی تھی، بلکہ میں نے اس سے پہلے کبھی ایسا لباس بالکل نہیں دیکھا تھا۔ مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے میں کوئی دلہن ہوں، بلکہ یہ تو کسی دلہن کے لباس سے کم بھی نہیں تھا۔ جب میں دروازہ کھول کر باہر نکلی تو کمرے میں وہ موجود نہیں تھا، بلکہ ایک انتہائی خوبصورت اور ماڈرن لڑکی موجود تھی۔ اس نے مجھے کرسی پر بٹھایا اور میرا میک اپ کرنا شروع کر دیا۔ میں اس لڑکی سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ وہ کون ہے اور مجھے کیوں تیار کر رہی ہے، لیکن وہ اس قدر خاموش اور سنجیدہ تھی کہ میں اس سے کچھ بھی نہیں پوچھ سکی۔ وہ میرا میک اپ کر کے فارغ ہوئی۔ ایک بار پھر وہی عجیب آدمی اندر داخل ہوا۔ عجیب آدمی تھا، میں تو اس کا نام تک نہیں جانتی تھی، لیکن اس نے پتہ نہیں کیوں مجھے ایسا لباس پہنا دیا تھا اور اب مجھے کسی دلہن کی طرح سجا بھی دیا تھا۔ میں حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ تمہیں سب پتہ چل جائے گا، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تم خود ہی مجھے بتا دو، کیا پتہ چل جائے گا؟ تمہارے کہنے پر میں نے لباس تبدیل کیا ہے اور اب تم نے مجھے ایک دلہن کی طرح سجا بھی دیا ہے، اور میں تمہارا نام تک نہیں جانتی۔
तुम से मैंने पहले भी कहा था कि मेरे गुम होने या गायब होने पर मेरी माँ बहुत परेशान होगी और वो बेवा औरत जाने मुझे कहाँ कहाँ तलाश करने के लिए धक्के खाती रहेगी। लेकिन तुम हो कि ना ही मुझे कुछ बता रहे हो और ना ही मेरी कोई बात समझने की कोशिश कर रहे हो। अब की बार मैंने गुस्से से कहा तो वह संजीदा होकर मेरी तरफ देखते हुए संजीदगी से जवाब देने लगा। मेरा नाम शाका है और तुमसे मैंने कहा है कि कुछ ही देर में तुम्हें मेरे बारे में सब कुछ पता चल जाएगा, लेकिन तुम भी बहुत बेसब्री हो गई हो। सब्र करना तो तुम्हारे बस की बात ही नहीं है। मेरे चेहरे की तरफ देखते हुए उसने इंतहाई बेबसी और दुख से कहा, अब बातें करना छोड़ो और मेरे साथ बाहर निकलो। मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहता हूँ जिसे देखने के बाद तुम्हें सब कुछ पता चल जाएगा। उसके कहने पर मैं एक लंबा सांस खारिज करते हुए उठकर खड़ी हो गई और दरवाजे की तरफ बढ़ने लगी। दरवाजे के करीब पहुंचकर उसने मेरा हाथ थाम लिया और फिर अचानक सब कुछ बदल गया। एक लम्हे के लिए मुझे अपनी आंखों के सामने अंधेरा छाते दिखाई दिया। उसके बाद सब कुछ बदल गया। मैं हैरत से इधर उधर देखने लगी। उस वक्त हम उस कमरे में नहीं थे, बल्कि ये तो एक बड़ा सा हॉल दिखाई दे रहा था। ऐसे लग रहा था कि ये कोई मैरिज हॉल है और हम दोनों दुल्हा दुल्हन बने स्टेज पर बैठे हुए हैं। हमें देखते ही हॉल में एक शोर बुलंद हुआ, जैसे सबने हमारा इस्तकबाल किया हो। मैं हैरत से शाका के चेहरे की तरफ देखने लगी, लेकिन वो मेरी तरफ मुतवज्जे नहीं था। हाथ हिला हिला कर हाल में बैठे हुए लोगों का शुक्रिया अदा कर रहा था। अचानक ही मेरी निगाह सामने उठी, जहाँ पर मेहमानों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। तो फिर पलटना ही भूल गई, क्योंकि सामने जहाँ तक मुझे दिखाई दे रहा था मेहमान ही बैठे हुए थे। उनके बच्चे भी बहुत अजीब शक्लों वाले थे, जिन्हें देखकर मेरा दिल घबराने लगा। खौफ के मारे मेरी अपनी टांगें मुझे कांपती हुई महसूस हो रही थी। इससे पहले कि मैं बेहोश हो जाती, शाका ने मेरा हाथ थाम लिया और मेरे कान में सरगोशी करते हुए कहा, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुमने बिल्कुल ठीक पहचाना। इनमें से कोई भी इंसान नहीं है, बल्कि ये सब जिन्नात हैं और तुम इस वक्त जिन्नात की दुनिया में मौजूद हो। शाका की बात सुनकर तो मेरी रही सही हिम्मत भी ख़त्म हो गई। मेरे लिए यही बहुत खौफनाक और तकलीफ़दा था कि मेरे सामने इंसान नहीं बल्कि जिन्नात हैं। तुमने खुद को मजबूत रखना है, डरना या घबराना नहीं है, क्योंकि अभी थोड़ी देर में तुम इन सब जिन्नात की मलिका बन जाओगी। क्या तुम्हें अच्छा नहीं लगा कि मैं तुम्हें जिन्नात की मलिका बना रहा हूँ? बरसों से तुम्हारे इंतज़ार में था। जब तुम मेरे सामने आई तो फिर मैंने तुम्हें अपना बनाने में देर नहीं की। वो मेरे कान में न जाने क्या कुछ कह रहा था। उस वक्त तो खौफ के मारे मुझे सिर्फ अपने दिल की धड़कन ही सुनाई दे रही थी। शहनशाह जिन्नात, अगर आपकी इजाज़त हो तो निकाह शुरू किया जाए। स्टेज के सामने एक बुज़ुर्ग जिन ने इंतहाई अक़ीदत और एहतराम से कहा। उस वक्त मुझे एक और हैरत का शदीद झटका लगा, क्योंकि वो शाका से इजाज़त मांग रहा था, जिसका मतलब था कि शाका शहनशाह जिन्नात है और मेरा निकाह उसी के साथ हो रहा है। मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि मैं किसी जिन ज़ात से शादी करूँगी। मैंने उस वक्त एक बहुत कीमती लिबास पहना हुआ था और इसमें कोई शक नहीं था कि इतने कीमती ज़ेवरात थे जिनका मैंने तसव्वुर भी नहीं किया था। लेकिन फिर भी मुझे ये सब कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। मैं अब भी खौफ से कांप रही थी। उसके बाद निकाह शुरू कर दिया गया। मैं ये निकाह नहीं करना चाहती थी, क्योंकि मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थी, लेकिन मैं तो इनकार भी नहीं कर सकी और सामने रखे हुए पेपर्स पर आराम से साइन कर दिए। निकाह के बाद हर तरफ से मुबारक और सलामत का शोर सुनाई देने लगा। शोर इस कदर ज़्यादा था कि मुझे अपने कानों के पर्दे फटते हुए महसूस हुए। मैंने दोनों हाथों से अपने कान बंद करने की कोशिश की। थोड़ी देर बाद हर तरफ खामोशी छा गई। अब तुम मेरे साथ कमरे में चलो, क्योंकि यहाँ पर खाने का इंतज़ाम है और यहाँ सब लोग खाना खाएंगे। शायद तुम उनके खाने का नज़ारा न देख सको। शाह जिन्नात शाका ने मेरे कान में इंतहाई धीमे लहजे में कहा, तो मैंने इकरार में सर हिला दिया, क्योंकि मैं खुद भी यहाँ नहीं रहना चाहती थी। मेरा दिल बहुत घबरा रहा था। मैंने निगाहें उठाकर देखना भी छोड़ दिया, क्योंकि मेरे सामने एक से बढ़कर एक खौफनाक शक्ल मौजूद थी, जिन्हें देखने के बाद मेरे दिल की धड़कन बेतरतीब हो जाती। शाका ने मेरा हाथ पकड़ा और फिर एक लम्हे बाद ही मंजर बदल गया। मैं कीमती खूबसूरत फूलों से सजे हुए कमरे में मौजूद थी। ये तुम्हारा कमरा है, जहाँ पर बैठकर तुम मेरा इंतज़ार करो। थोड़ी देर में मैं वापस आता हूँ, मुझे कुछ ज़रूरी काम है। वो मुझे कमरे में अकेला छोड़कर जाने लगा।
उस वक्त मुझे सिर्फ शहंशाह जिन्नात शाका ही अपना हमदर्द दिखाई दे रहा था। मैंने परेशान निगाहों से उसकी तरफ देखा और कहा, मुझे बहुत डर लग रहा है, कम से कम आप मुझे जिन्नात की हकीकी शक्लें तो ना दिखाते। अब मैं बहुत ज़्यादा डर रही हूँ। वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुराने लगा और मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, ये सब तुम्हारी रियाया है और तुम ही इनकी मलिका हो। अभी तुम इन सब के सामने मैंने तुम्हें अपनी मंकूहा बनाया है। वो सब तुमसे डरते और तुम्हारे एहतराम में खड़े होते हैं। तुम्हें इस बात को समझना होगा। वो इंतहाई नरम और प्यार भरे लहजे में मुझे समझा रहा था। पलक झपकते ही वो मेरी निगाहों के सामने से गायब हो गया। उसके जाने के बाद मैं कमरे की सजावट को देखने लगी। बहुत खूबसूरत कमरा था। मैंने तो कभी ख्वाब में भी ऐसे कमरे का तसव्वुर नहीं किया था। हमारी ज़िंदगी बहुत महदूद थी, जिसमें खाने पीने के अलावा किसी और अयाशी के बारे में तो सोचा भी नहीं जा सकता था। अगर ये सब कुछ मुझे किसी इंसान और अमीर शख्स की तरफ से मिलता तो आज मेरे पाँव ही ज़मीन पर ना लग रहे होते। लेकिन अब मैं बहुत खुश थी, क्योंकि मैंने वो सब पा लिया था जिसका कोई भी लड़की ख्वाब देख सकती है। कमरे की हर चीज़ खूबसूरत थी। मैं एक एक चीज़ को हाथ लगाकर देख रही थी। कुछ ही देर गुजरी थी कि शाका वापस आ गया और मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। मोहब्बत भरी नज़रों से वो मेरी तरफ देख रहा था। उसकी नज़रों की तपिश को महसूस करते हुए मैंने अपनी निगाहों को झुका लिया। ये पहला मौका था जब मैं किसी मर्द की इतने करीब थी, और वो भी तन्हाई में। सारा दिन बाज़ारों और गलियों में फिरते हुए बहुत से मर्दों से वास्ता पड़ता। यही वजह थी कि मैं बाज़ारों में मांगने की बजाय ज़्यादातर लोगों के घरों के दरवाजे खटखटाकर मांग लिया करती, क्योंकि दिन के वक्त घर में ज़्यादा ख़वातीन ही होती। लेकिन कभी कभार कोई ना कोई मर्द भी सामने आ ही जाता। लेकिन मैंने ख़ुद को बहुत मजबूत और बाएतमाद बना लिया था। लेकिन उस वक्त शाका की निगाहों के सामने मेरी सारी मजबूती और एतमाद हवा हो चुके थे। उसने मेरे लरजते हुए हाथों को थाम लिया और आराम से बेड पर बिठा दिया। मैं नहीं चाहता कि तुम यूं डरती रहो और हम सबसे परेशान होती रहो। अब तुम्हें इस हकीकत को कबूल करना है कि तुम हमारी दुनिया में आ चुकी हो और अब बिल्कुल हमारे जैसी हो। कुछ वक्त लगेगा तुम्हें, लेकिन मैं तुम्हें ऐसे जादू सिखा दूंगा जिनसे तुम अपनी हिफाजत भी कर सकोगी, और फिर तुम्हें यह एहसास नहीं रहेगा कि तुम हमसे अलग हो। अपने मजबूत हाथों में पकड़े शाका मुझे मोहब्बत से समझा रहा था। मुझे अम्मा की बहुत फ़िक्र हो रही थी, इसलिए मैंने उनसे कहा कि मैं अम्मा से मिलकर उन्हें सब सच बता देना चाहती हूँ, ताकि वो मेरे लिए परेशान ना हो। शाका ने मुझसे वादा किया कि वो सुबह मुझे अम्मा से ज़रूर मिलवा देगा। मैं कुछ मुतमईन हो गई थी, वरना मेरा ख्याल था कि वो कभी भी मुझे अम्मा से मिलने की इजाज़त नहीं देगा। सुबह सवेरे ही नाश्ते के बाद बहुत खूबसूरत लिबास मेरी खिदमत में पेश किया गया, जिसे ज़ेबतन करने के बाद मैं शाका का हाथ थामकर उस तख्त पर जाकर बैठ गई जिस पर बादशाह सलामत और मलिका ही बैठ सकती है। आज से बहुत से खौफनाक शक्लों वाले जिन्नात मर्द और औरतें हमें मुबारकबाद देने के लिए आ रहे थे। सारा दिन मुबारकबाद का सिलसिला चलता रहा। मैं थक गई थी। शाका ने मेरे चेहरे पर थकावट और बेजारी के असरात देखे तो मुझे कमरे में जाने की इजाज़त दे दी। पलक झपकते ही मैं अपने कमरे में पहुंच आई। मेरा दिल बहुत उदास हो रहा था, क्योंकि मुझे गायब पाकर अम्मा बहुत परेशान हो गई होंगी। मैं अब बेचैनी से शाका का इंतज़ार कर रही थी ताकि वो आ जाए और मुझे मेरी अम्मा से मिलवाने के लिए ले जाए। वक्त गुजरता जा रहा था, लेकिन शाका न जाने कहाँ चला गया। मैं इंतज़ार करते करते थक गई तो बेड से टेक लगाकर आंखें बंद कर ली। थोड़ी देर बाद ही मुझे कमरे में किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ तो मैंने जल्दी से आंखें खोल दी। बिल्कुल मेरे करीब खड़ा शाका मोहब्बत भरी नज़रों से मेरी तरफ देख रहा था। उसे देखते ही मैंने जल्दी से कहा, आपने इतनी देर लगा दी? मैं कब से आपका इंतज़ार कर रही थी। रात को आपने कहा था कि आप मुझे अम्मा से मिलवाने के लिए लेकर जाएंगे, लेकिन अब तो दोपहर हो गई है। आप नहीं जानते इस वक्त मेरी माँ की क्या हालत होगी। इंतहाई परेशानी और फिक्रमंदी से मैंने कहा, अच्छा अगर ऐसी बात है तो तुम्हें अभी तुम्हारी अम्मा के पास ले चलता हूँ, लेकिन मेरी एक बात याद रखना कि उन्हें इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं होगा कि तुम वो पहले वाली नहीं हो, बल्कि तुम्हारी शादी हो चुकी है और तुम मलिका जिन्नात बन चुकी हो। इसीलिए तुम्हें उनके सामने कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं है। अगर वो तुमसे पूछें तो कह देना कि तुम्हारी सेहत ठीक नहीं थी, इसलिए घर जल्दी वापस आ गई हो। शाका ने मुझे समझाते हुए कहा। कुछ बातें तो उसकी मुझे भी समझ आई थी,
اور کچھ بالکل سمجھ نہیں آئی تھی، لیکن میں نے اقرار میں سر ہلا دیا۔ میرے قریب بیٹھ کر شاکا نے میرا ہاتھ تھام لیا اور آنکھیں بند کرنے کا کہا۔ کچھ ہی دیر میں جب میں اس کے کہنے پر آنکھیں کھول کر دیکھی تو میں یہ دیکھ کر دنگ رہ گئی کہ میں اپنی جھونپڑی کے سامنے کھڑی تھی اور اماں صحن میں لگے ہوئے ایک سایہ دار درخت کے نیچے چارپائی پر آرام کر رہی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گئی اور حیرت سے پوچھا، ارے تم اتنی جلدی کیوں آ گئی ہو؟ ابھی تو دوپہر ہو رہی ہے اور تم ہو کہ کام دھندا چھوڑ کر گھر واپس آ گئی ہو۔ مجھے دیکھتے ہی اماں نے جلدی سے پوچھا تو میں حیران ہونے لگی۔ کیا انہیں اس بات کی خبر بھی نہیں ہو سکی کہ میں تو یہاں پر موجود ہی نہیں تھی؟ خاموشی سے میں اماں کی طرف دیکھتی رہی۔ شاکا نے کان میں کہا کہ اپنی ماں سے کہہ دو کہ تمہاری صحت ٹھیک نہیں، اسی لیے جلدی واپس آئی ہو۔ شاکا کے کہنے پر میں نے اماں سے کہہ دیا کہ میری صحت ٹھیک نہیں ہے۔ اماں کچھ دیر تک میرے چہرے کی طرف دیکھتی رہی اور پھر کہا، جا اندر آرام کر لے، اپنی صحت کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرو۔ یہاں پر کون سے خزانے پڑے ہوئے ہیں جنہیں بیٹھ کر کھاتے رہیں گے تو ختم نہیں ہوں گے؟ آج کل تو لوگوں کو نہ جانے کیا ہو گیا ہے، خدا ترسی تو بالکل ختم ہو چکی ہے، بھیک دیتے وقت تو ہاتھ کانپ جاتے ہیں۔ حسب عادت اماں بولنا شروع ہو گئی تھی۔ میں خاموشی سے جھونپڑی کے اندر آ گئی۔ اس بات کا تو مجھے اندازہ ہو چکا تھا کہ شاکا صرف مجھے ہی دکھائی دے رہا ہے، اماں کو نظر نہیں آیا، لیکن مجھے حیرت اس بات پر ہو رہی تھی کہ اماں نے مجھ سے یہ کیوں نہیں پوچھا کہ میں نے یہ قیمتی اور خوبصورت لباس کہاں سے لیا ہے۔ شاکا نے شاید میری سوچ پڑھ لی تھی، اس لیے مسکراتے ہوئے کہا، تمہاری اماں کو تمہارے یہ قیمتی کپڑے نظر نہیں آ رہے، تم اسی حلیے میں اسے نظر آ رہی ہو جو تمہارا پرانا حلیہ ہے۔ شاکا کی بات سن کر مجھے حیرت ہوئی، لیکن میں نے حیرت کا اظہار نہیں کیا کیونکہ اب مجھے ایسے حیران کن واقعات کی عادت ڈالنا تھی خود کو۔ اچانک ہی شاکا نے انتہائی آہستہ آواز میں کسی کو پکارا تو چند لمحوں بعد ہی میرے سامنے ایک لڑکی کھڑی تھی، جسے دیکھ کر تو میں حیرت سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی کیونکہ وہ ہو بہو میری شکل کی تھی۔ اس نے وہی لباس پہنا ہوا تھا جو کل میں نے پہنا تھا۔ میں حیرت سے آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہی تھی، جبکہ شاکا اور وہ صرف مسکرا رہے تھے۔ تم کہتی تھی نا کہ تمہاری ماں تمہارے غائب ہو جانے پر پریشان نہ ہو، اس لیے میں نے اپنی خاص ملازمہ کو تمہارے روپ میں یہاں بھیج دیا ہے۔ اب تمہاری جگہ یہ یہاں پر رہتی ہے، جس کی وجہ سے کسی کو بھی شک نہیں ہوگا کہ تم ان کے درمیان موجود نہیں ہو۔ شاکا نے میری طرف دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے کہا۔ مجھے اس کی اس حرکت پر بہت غصہ آیا۔ میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے غصے سے کہا، تم نے ایک جن زادی کو میرے بہن بھائیوں کے درمیان چھوڑ دیا ہے، اگر اس نے انہیں کوئی نقصان پہنچا دیا تو کون ذمہ دار ہوگا؟ وہ تو معصوم اور ناسمجھ ہیں، انہیں اس بات کا علم نہیں کہ یہ ان کی بہن نہیں ہے۔ مجھے اپنی بہن بھائیوں کی جان خطرے میں نظر آ رہی تھی۔ تم نے مجھے پاگل سمجھ رکھا ہے؟ میں خواہ کیوں کسی کو ماروں گی؟ جب تک مجھے شہنشاہ جنات کی طرف سے حکم نہیں ملتا میں اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں کرتی۔ شاکا کی بجائے اس لڑکی نے انتہائی غصے سے کہا، اب ہم جا رہے ہیں، تم یہاں پر لیٹ کر آرام کرو، جب بھی کوئی غیر معمولی بات ہو مجھے ضرور بتا دینا۔ میری ہمشکل لڑکی کی طرف دیکھتے ہوئے شاکا نے کہا اور پھر میرا ہاتھ تھام لیا۔ کچھ ہی دیر بعد ہم اپنے کمرے میں واپس آ چکے تھے۔ اماں کو پرسکون حالت میں دیکھنے کے بعد میں بھی کچھ پرسکون ہو گئی، لیکن مجھے اب بھی اپنے بہن بھائیوں کی فکر تھی۔ چند دن تو خوبصورت لباس اور قیمتی زیورات کی وجہ سے میں سب کچھ بھول گئی، لیکن آہستہ آہستہ میں اس قید بری زندگی سے تنگی محسوس کرنے لگی، یہاں تک کہ مجھے سانس لیتے ہوئے بھی گھٹن محسوس ہوتی تھی۔ شہنشاہ جنات تو سارا دن اپنے شاہی معاملات میں مصروف رہتے اور ان کی غیر موجودگی میں کمرے سے باہر نکلنے کا رسک نہیں لے سکتی تھی، کیونکہ ایسی خوفناک شکلیں اس محل میں گھومتی رہتی تھی جنہیں دیکھ کر خوف سے بے ہوش ہو جانا پڑتا تھا۔ اس لیے میں نے کمرے سے نکلنا ہی چھوڑ دیا۔ میرے سامنے انواع و اقسام کے کھانے پیش کیے جاتے جو کبھی میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش ہوتی تھی، لیکن نہ جانے کیوں اب یہ کھانے بھی مجھے پسند نہیں آتے تھے۔ مجھے اپنی سہیلیاں، بہن بھائی اور اماں بہت یاد آتی۔ میں جب بھی شاکا سے کہتی وہ مجھے میری جھونپڑی کے سامنے لے جاتا، جہاں پر میں اماں کو دیکھ لیتی اور مجھے اپنے بہن بھائی بھی نظر آ جاتے، لیکن میں ان سے بات نہیں کر سکتی تھی۔ اکثر میں اپنی ہمشکل لڑکی کو بھی دیکھتی جو گھر کے کسی کونے میں بیٹھی ہوتی اور میری طرف دیکھ کر مسکراتی رہتی۔
آج کل شہنشاہ جنات بہت مصروف ہو چکے تھے کیونکہ ان کی خاص ساتھی کو دوسرے ریاست کے سردار نے گرفتار کر لیا تھا اور اب اسے چھوڑ بھی نہیں رہے تھے۔ شاکا کے خاص آدمی کا گرفتار ہو جانا کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ وہ دوسری ریاست میں اجازت کے بغیر گھس گیا تھا اور وہاں سے ان کی اہم معلومات جمع کر رہا تھا، جس کی وجہ سے اس کا گناہ ناقابل معافی تھا۔ لیکن شہنشاہ جنات شاکا ایسا نہیں چاہتے تھے۔ انہوں نے ریاست کے سردار سے اپنے ساتھی کے رویے کی معافی مانگی، لیکن وہ سردار بھی کوئی دودھ پیتا بچہ نہیں تھا۔ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ یہ شاکا کا ساتھی ہے، اس کی مرضی سے جاسوسی کرنے کے لیے اس کی ریاست میں گھسا ہوگا۔ حالات بہت گمبھیر ہو رہے تھے۔ شہنشاہ جنات کی توجہ مجھ سے بالکل ہٹ چکی تھی اور آج کل وہ اپنے ملکی معاملات میں اس قدر مصروف ہو چکے تھے کہ جو سارا دن میری ان سے ملاقات ہی نہیں ہوتی تھی۔ میں شہنشاہ جنات کے خاندان کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتی تھی۔ صرف ایک بار ان کی والدہ سے ملاقات ہوئی تھی، اس کے بعد خاندان کے کسی فرد کو میں نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ یہ محل شاید صرف میرے لیے تھا اور یہاں پر صرف میں اور شاکا ہی رہتے تھے، کیونکہ ملازمین کے علاوہ میں نے فیملی کا تو کوئی فرد نہیں دیکھا تھا۔ میں نے باتوں ہی باتوں میں شاکا سے یہ بھی معلوم کرنے کی کوشش کی تھی کہ اس کی باقی فیملی کہاں ہے، جس پر شاکا نے ہنستے ہوئے کہا تھا کہ انہیں محل میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے اس بات کی تو کوئی سمجھ نہیں آئی تھی، لیکن میں نے دوبارہ ان کے بارے میں پوچھا بھی نہیں تھا۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی جب اچانک میرے سامنے خوبصورت لڑکی نمودار ہوئی، جسے دیکھ کر ڈرنے کے بجائے میں خوش ہو گئی تھی، کیونکہ میں نے پہلی بار اپنے علاوہ کسی کو انسانی روپ میں دیکھا تھا۔ میں یہ تو نہیں جانتی تھی کہ یہ لڑکی انسان ہے یا جن زادی، لیکن وہ میرے سامنے انسان کی شکل میں آئی تھی، اس لیے اسے دیکھ کر میں بہت خوش ہو رہی تھی۔ وہ بھی میری طرف دیکھ کر مسکرائی اور میرے کہے بغیر ہی وہ سامنے والے صوفے پر بیٹھ گئی۔ میں حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگی، کیونکہ کسی ملازمہ کی اتنی جرت نہیں تھی کہ وہ میرے سامنے ہی صوفے پر بیٹھ جاتی۔ اس نے مسکراتے ہوئے میری طرف دیکھا اور کہا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ تم شہنشاہ جنات کی بیوی ہو تو میں بھی اس کی بیوی ہوں، ہم دونوں کا رتبہ برابر ہے، اس لیے یہاں بیٹھنے سے تم مجھے منع نہیں کر سکتی۔ وہ یہ سب کچھ طنزیہ انداز سے کہہ رہی تھی، لیکن اس کے چہرے پر ایک مسکراہٹ موجود تھی۔ میرے لیے تو یہ خبر بہت ہی حیران کن تھی کہ یہ شاہ جنات کی میرے علاوہ بھی کوئی بیوی ہے۔ میں حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ مجھے یقین تھا کہ تمہیں اس بات کی خبر نہیں ہوگی کہ شہنشاہ جنات نہ صرف شادی شدہ ہیں بلکہ صاحب اولاد بھی ہیں۔ اس کی اس بات سے اتفاق کرتے ہوئے میں نے اقرار میں سر ہلا دیا۔ شاکا کی پہلی بیوی نے سنجیدگی سے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں تم سے ایک بات پوچھوں اگر تمہیں بری نہ لگے تو؟ وہ مجھ سے بات پوچھنے سے پہلے اجازت لے رہی تھی۔ مجھے اس پر بھی حیرت ہوئی۔ میں نے جلدی سے سر ہلا دیا۔ کیا انسانوں کی دنیا میں سب مرد ختم ہو گئے تھے جو تم نے ایک جن ذات سے شادی کر لی؟ وہ میری طرف دیکھ کر پوچھ رہی تھی، جس پر میں نے انتہائی بے بسی اور دکھ بھرے لہجے سے کہا کہ مجھے تو اس بات کا علم ہی نہیں تھا کہ شاکا ایک انسان نہیں بلکہ جن زاد ہے، اور وہ بھی شہنشاہ جنات ہیں۔ شاکا تو مجھے میرے گھر سے اٹھا کر لے آیا تھا، میں خود اس کے ساتھ نہیں آئی۔ میرا جواب سن کر وہ حیرت سے میری طرف دیکھنے لگی اور پھر مجھ سے پوچھا، کیا تم یہاں پر خوش ہو؟ اگر تم یہاں پر خوش ہو تو پھر میں تو تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتی، لیکن اگر تم اپنی دنیا میں اپنے خاندان میں واپس جانا چاہتی ہو تو پھر میں تمہاری مدد کے بارے میں سوچ سکتی ہوں۔ میں حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ میری مدد کرنے کے لیے تیار ہے۔ میں اپنی ماں اور بہن بھائیوں کی وجہ سے بہت پریشان رہتی ہوں۔ یہاں پر میرا دل بھی نہیں لگتا، کیونکہ میں جس دنیا میں رہتی تھی اس دنیا میں اور یہاں کی دنیا میں بہت زیادہ فرق ہے۔ یہاں پر تو میں ایک قیدی کی طرح زندگی گزار رہی ہوں۔ میں نے دکھ بھرے لہجے سے کہا، میں تمہاری مدد کرنے کے لیے تیار ہوں، چاہے اس کے لیے مجھے یہ شہنشاہ جنات سے بڑی سزا بھی ملے، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ تم ہماری زندگی سے دور چلی جاؤ۔ جب سے تم ہمارے درمیان آئی ہو، شہنشاہ جنات نے ہماری طرف توجہ ہی دینا چھوڑ دی ہے، جو کہ میرے لیے ناقابل برداشت ہے۔ شاکا کی پہلی بیوی کے لہجے میں غصہ آ گیا تھا۔ اگر تم میری مدد کرو گی تو میں ہمیشہ کے لیے تمہاری احسان مند رہوں گی۔
اس کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے امید بھرے لہجے سے کہا۔ وہ میری طرف دیکھ کر مسکرانے لگی اور مسکراتے ہوئے کہا، شہنشاہ جنات دوسری ریاست کے سردار سے ملنے کے لیے بہت جلد یہاں سے روانہ ہو جائیں گے۔ جب وہ جائیں گے تب میں خود ہی تمہارے پاس آ جاؤں گی اور تمہیں تمہارے والدین کے پاس چھوڑ کر آؤں گی۔ ملکہ نے کچھ سوچتے ہوئے کہا اور پھر میری نگاہوں کے سامنے سے غائب ہو گئی۔ میں دل میں خوش ہو رہی تھی کہ بہت جلد میری اس قید سے جان چھوٹ جائے گی۔ شاکر رات کو کمرے میں آیا لیکن بہت تھکا ہوا تھا اور پریشان دکھائی دے رہا تھا۔ وہ بھی اپنے ساتھی کی وجہ سے بہت پریشان تھا۔ آخر وہ وقت آ گیا جب رات کے وقت شاکر اپنے ساتھیوں کے ساتھ دوسری ریاست کے سردار سے ملنے کے لیے روانہ ہو گیا۔ اس کے جانے کے کچھ ہی دیر بعد شاکر کی پہلی بیوی بھی آ گئی۔ اس نے میرا ہاتھ تھاما اور مجھے آنکھیں بند کرنے کے لیے کہا۔ کچھ ہی دیر میں اپنی چھوٹی سی جھونپڑی کے سامنے کھڑی تھی۔ میرے سارے بہن بھائی سو رہے تھے۔ میں نے دیکھا میرے بستر پر میری ہمشکل لڑکی لیٹی ہوئی تھی، لیکن اچانک ہی وہ اٹھ کر بیٹھ گئی اور پھر ہمارے قریب آ گئی۔ ملکہ کو دیکھ کر اس نے ادب سے سلام کیا۔ اب تم اپنی ماں کے پاس چلی جاؤ، لیکن میری ایک بات یاد رکھنا، صبح سویرے ہی کسی عامل کے پاس چلی جانا اور اس سے کوئی خاص تعویذ لے لینا، اسے اپنے گلے میں ڈال لینا تاکہ شہنشاہ جنات تمہاری خوشبو کو بھی محسوس نہ کر سکے، اور اگر تم پر حملہ کرنے کی کوشش کریں تو تب بھی تم بچ جاؤ گی۔ ملکہ جنات نے مجھے مشورہ دیا۔ میں اب بھی شاکر کی بیوی ہوں، اس کے نکاح میں ہوں، وہ مجھے طلاق تو نہیں دے گا۔ ملکہ کی طرف دیکھتے ہوئے میں نے بے بسی سے کہا، تم اس کی فکر مت کرو، یہ میری ذمہ داری ہے، بہت جلد تمہیں طلاق بھی بھیج دی جائے گی۔ اب میں کچھ مطمئن ہو گئی تھی اور اپنے بستر پر آ کر لیٹ گئی۔ صبح معمول کے مطابق سب کچھ ہو رہا تھا، لیکن مجھے شدید بخار چڑھ گیا تھا، جس کی وجہ سے میں معمول کے کام پر نہیں جا سکی۔ اماں تو مجھے بیمار دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی۔ پھر میں نے اماں کو سب کچھ سچ بتا دیا، جسے سننے کے بعد تو انہیں یقین ہی نہیں رہا، لیکن میں نے انہیں وہ زیورات دکھائے جو شہنشاہ جنات نے مجھے تحفے میں دیے تھے، تو انہیں دیکھ کر اماں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی، اور پھر مجھے قریب کی ایک بستی میں ایک روحانی بزرگ کے پاس لے گئی۔ انہیں بھی سارا واقعہ سنا دیا، جسے سننے کے بعد انہوں نے مجھ پر دم کیا اور ایک تعویذ دیا جو میں اپنے گلے میں لٹکانا چاہتی تھی۔ روحانی بزرگ نے مجھ سے کہا کہ درختوں کے نیچے بیٹھنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھ کے دم کر لینا چاہیے تاکہ ایسی مخلوق سے بچا جا سکے۔ یہ مخلوق انسانوں کی طرح ہی ادھر ادھر گھوم رہی ہوتی ہے، اور جب کوئی جوان اور خوبصورت لڑکی نے نظر آ جائے تو وہ اس پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جنات سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے اوپر اللہ کے کلام کا اثار باندھ لیا جائے۔ اب میں بالکل نارمل زندگی کی طرف لوٹ رہی تھی، لیکن مجھے شاکر کی بہت یاد آتی تھی۔ وہ ہمیشہ محبت سے پیش آتا، لیکن کاش وہ انسان ہوتا اور میں انسانوں کے درمیان میں ہی زندگی گزار رہی ہوتی، کیونکہ جنات کے درمیان زندگی گزارنا میرے لیے بہت مشکل تھا۔ میں اس قید سے فرار چاہتی تھی۔ اماں بہت پریشان تھی کیونکہ میرا نکاح تو شاکر کے ساتھ ہو چکا تھا، لیکن اب وہ نکاح ختم نہیں ہوا تھا۔ چند روز بعد ہی صبح سویرے اماں جھونپڑی کے اندر گئی تو جلدی سے باہر نکل آئی، مجھے اٹھایا اور جھونپڑی کے اندر لے آئی۔ سامنے کا منظر دیکھ کر میں بھی حیرت زدہ رہ گئی تھی، کیونکہ بہت سے خوبصورت کپڑے اور زیورات پڑے ہوئے تھے، اور ان پر ایک پیپر رکھا تھا جس پر شہنشاہ جنات نے اس بات کا اعتراف کیا تھا کہ وہ اپنی آدمزاد بیوی کو طلاق دے رہا ہے۔ اماں تو بہت خوش ہو رہی تھی، لیکن نہ جانے کیوں مجھے کوئی خوشی نہیں ہوئی تھی۔ اس نے میرے لیے بہت تحفے بھیجے، اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ میں اسے بہت پسند آ گئی تھی اور وہ مجھے دل سے محبت کرتا تھا، لیکن ہم دونوں ایک الگ الگ مخلوق تھے، اس لیے مجھے کبھی بھی سکون اور خوشی محسوس نہیں ہوتی تھی، کیونکہ میں ایک ایسی دنیا میں رہ رہی تھی جو میری نہیں تھی۔ اب میں نے بھیک مانگنا چھوڑ دیا تھا۔ بہت جلد ہم نے جھونپڑی سے شہر میں ایک چھوٹا سا گھر خرید لیا تھا۔ ہماری زندگی بدل گئی تھی، لیکن میرا دل اب بھی شاکر کے لیے دھڑکتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی میں نے شادی نہیں کی تھی۔ اماں بہت اصرار کرتی تھی، لیکن مجھے ابھی تک ایسا کوئی شخص دکھائی نہیں دیا تھا جس سے مجھے محبت ہوتی اور میں اسے اپنی زندگی کا ساتھی بنا لیتی۔ اب میرے لیے آپ لوگ بھی دعا کریں
کہ اللہ تعالیٰ میرے دل سے کسی طرح شاکا کی محبت کو نکال دے اور مجھے اس کے بعد ایک ایسا جیون ساتھی عطا کرے جس کی محبت میں مبتلا ہو کر میں اپنے پچھلے سارے دکھ سب کچھ بھلا دوں۔